बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। 4 पॉइंट्स हैं आज जिन पर हम बहस करेंगे और कुछ चीज़ें हैं आपसे शेयर करनी है। ख्वाजा आसिफ, पहला पॉइंट, ख्वाजा आसिफ का बयान। दूसरा, मरियम नवाज़ इस वक्त क्या कर रही हैं, क्या क्या बयानात आ रहे हैं और उसके बयानात का नून लीग को क्या नुकसान हो रहा है। ज़िले शाह, वो आपको पता है कि जो रैली पर पुलिस ने मुबैना तौर पर तशद्दुद किया, शेल फायर और मुकदमात बनाए, गिरफ़्तारियाँ की, और रिपोर्ट में जो ज़ाहिर किया गया है वो आपसे शेयर करना है कि रिपोर्ट में है क्या, और उसका जो है मुकदमे पर भी हम बात करेंगे कि मुकदमा कौन करा रहा है, कब कराया जाएगा और इसके लिए कौन जो है ना इस कत्ल का ज़िम्मेदार है। पहला पॉइंट जो था वो था ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा आसिफ साहब ने बयान दिया है जियो न्यूज़ पर। इससे रिलेटेड ये मैं आपसे शेयर करता हूँ, लेकिन इससे रिलेटेड एक केस था, वो था शहबाज गिल का। उसने एक बयान दिया था बग़ैर किसी का नाम लिए कि किसी भी बड़े इदारे के जो लोग होते हैं उसमें काम करने वाले, वो अपने ऊपर जो सरबराह होता है उसका गैर कानूनी जो हुक्म हो वो ना माने। यानी कि किसी का नाम नहीं लिया था, ना किसी सरबराह का और ना ही किसी इदारे का, यानी कि वाज़ेह तौर पर उसने नाम नहीं लिया था किसी चीज़ का या किसी इदारे का। उस पर मुकदमा हो गया था गद्दारी का और बगावत का, और उसके साथ क्या हुआ, उसके ख़िलाफ़ क्या हुआ, उस पर कौन से मुकदमा, कितने दिन तक उसको जेल में रखा गया, नाजुक अज़ा को टार्चर किया गया, तशद्दुद किया गया, कस्टोडियल टार्चर, फ़िज़िकल टार्चर और करंट लगाया गया उसको। यानी तकरीबन 10 दिन उसने ये सारी सऊबतें जो हैं, मुश्किलात जो हैं वो उसने झेली थी, तब जाकर उसको बेल मिली थी। अब जो ख्वाजा आसिफ का बयान है वो उसने दिया है जियो न्यूज़ पर। जियो न्यूज़ पर उसने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि फ़ौज के जो फ़ौजी हैं, हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसका, हमारी इस्टेब्लिशमेंट का कोई भी गैर कानूनी हुक्म मानने की फ़ौज जो है वो मजाज नहीं है। ये नाम लेकर जियो न्यूज़ पर ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बयान दिया है। तो चलो ठीक है, ख्वाजा शहबाज गिल साहब ने जो बयान दिया था वो चलो ठीक है, वो गलत था, उस पर उसको सज़ा मिली, और जो सज़ा मिली है मेरे ख़्याल में जो एक्चुअल सज़ा मिली है वो उसका हकदार नहीं था, लेकिन फिर भी उसको सज़ा मिली। यानी कि कानूनी तौर पर उसको जो सज़ा मिलनी थी उससे बढ़कर उसको सज़ा मिली, खुफिया तौर पर जिसे कहते हैं। जो उसके साथ हुआ वो गैर कानूनी, गैर इंसानी फ़ेल था, जिसकी कोई भी ना तो कोर्ट इजाज़त देती है, ना कानून इजाज़त देता है और ना ही शरीयत इजाज़त देती है। ठीक है, चलो वो हो गया सो हो गया। अब ख्वाजा आसिफ साहब ये कोई खलाई मखलूक है या किसी का चहीता है या पूरी दुनिया का क्रिएटर है या पाकिस्तान का बानी है या ये कोई अजीम शख्सियत है कि जो भी ऑल फोल बोले। याद है आपको, पहले भी ये इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ काफ़ी सारे अल्फाजात, नवाज शरीफ साहब, अयाज सादिक ने तो यहाँ तक कह दिया था कि अभिनंदन को इन्होंने इसलिए वापस किया क्योंकि इनके पसीने छूट रहे थे, और ये बयान बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट से मुताल्लिक़ कहा था कि हमारी जो फ़ौज है उसका जो पसीने छूट रहे थे तभी, ताकि इंडिया हमला ना कर दे हम पर, अभिनंदन को इन्होंने वापस किया। अब ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जो फ़ौज है वो अपने सरबराह का गैर कानूनी हुक्म मानने की मजाज नहीं है। तो हमारा ये सवाल है, देखें ये बयान भी गलत है और जो शहबाज गिल ने दिया था ठीक है वो बयान भी गलत है, लेकिन फ़र्क है इन दोनों बयानात में। शहबाज गिल का बयान वाज़ेह नहीं था और ये बयान जो है ये वाज़ेह है। कई बार अहसन इकबाल साहब भी तस्लीम कर चुके हैं, जावेद लतीफ़ साहब जो हैं वो भी तस्लीम कर चुके हैं कि हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है इसका सियासत में रोल होता है, जबकि इस्टेब्लिशमेंट जो है इसको वो करती है, इग्नोर करती है और इसकी जो है मज़म्मत भी करती है।
اور یہ بھی ساتھ بیان دیتی ہے کہ ہمارا سیاست میں کوئی رول نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہم نے تسلیم کیا، لیکن کیا یہ لوگ پی ڈی ایم کے جو پولیٹیشنز ہیں اگر اسٹیبلشمنٹ پر ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ الزامات لگائیں، کیا ان کے خلاف کارروائی نہیں بنتی؟ کیا ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا؟ ان کے نازک اعضاء کو کرنٹ لگایا جائے گا؟ ان کے خلاف غداری کے مقدمات، بغاوت کے مقدمات قائم کیے جائیں گے؟ ان کو بھی کسٹوڈیل ٹارچر کا نشانہ بنایا جائے گا، کرنٹ لگائے جائیں گے، الٹا لٹکایا جائے گا، راتوں کو جگایا جائے گا، فزیکل ٹارچر کیا جائے گا؟ یہ ہمارا ایک بہت بڑا سوال ہے جو یہ کوئی بھی عام پاکستانی جو پاکستانی سٹیزن ہیں وہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں۔ خواجہ آصف کا بیان یہ تھا جو اب تک شیئر کیا۔ دوسرا، مریم نواز کا جو ہے اہم پوائنٹ، مریم نواز نے بیان دیا ہے کہ نواز شریف صاحب کو جیل میں زہر دینے کا پلان تھا، اور وہ زہر دینے کے لیے جو ہے نا عمران خان صاحب جو ہے نا وہ کر رہے تھے، یعنی کہ کسی ڈاکٹر سے یا کسی بھی شخص سے زہر دینے کا پلان کر رہے تھے عمران خان صاحب۔ دیکھیں، ایسا کسی قسم کا کوئی بھی ثبوت نہیں ملا۔ ڈاکٹر عدنان صاحب تھے، وہ ڈیلی بیسس پہ رپورٹ بناتے تھے، پلیٹلیٹس اتنے گر گئے، اتنے رہ گئے، اتنے بڑھ رہے ہیں، اتنے کم ہو رہے ہیں، یعنی کہ عدالت کو غلط بیانی کی کہ 2500 جو پلیٹلیٹس ہیں نواز شریف کے گر کر 2500 تک آن بچے ہیں، جبکہ اگر اتنے پلیٹلیٹس آن بچیں تو انسان کے بچنے کے چانسز بہت ہی یا تقریباً ناممکن سا ہو جاتا ہے۔ یعنی اتنی تیزی سے، جہاں تعداد لاکھوں میں ہوتی ہے، کروڑوں میں ہوتی ہے پلیٹلیٹس کی، اگر اتنی تیزی سے گرنے پہ آئیں تو آپ امیجن کریں کہ ایک ہی رات میں 2500 سے پلیٹلیٹس بڑھ کر 2.5 لاکھ بن سکتے ہیں؟ نہیں نا۔ وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیسے پلیٹلیٹس جو ہیں ان کے 2500 سے 2.5 لاکھ بنے۔ ایک طرف تو بیان دیا کہ عمران خان صاحب اس کو، نواز شریف صاحب کو زہر دینا چاہتے تھے، دوسری طرف بیان دیا کہ عمران خان جو ہے نواز شریف کو بچانا چاہتے تھے۔ یہ دونوں بیانات جو ہیں اس میں کافی سارا، چھوٹا موٹا بھی نہیں، بہت بڑا تضاد ہے۔ تو پی ڈی ایم کے جو کارکنان ہیں ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، ہماری سمجھ سے باہر ہیں یہ پی ڈی ایم کے جو کارکنان ہیں کہ مریم نواز کے بیانات کو یا تو ان کے پاس سمجھ نہیں ہے یا ایجوکیشن نہیں ہے۔ ایک بہت بڑی رپورٹ بھی میں نے فیس بک آئی ڈی پر پوسٹ کی ہے کہ ان کا جو کیریئر ہے، ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے، وہ ایجوکیشن کے حساب سے بہت ہی لو لیول کا ہے۔ ان کی اتنی ایجوکیشن نہیں ہے، اور جو پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتے ہیں میرے حساب سے وہ بھی جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں پی ڈی ایم جو پولیٹیشنز ہیں، میرا نہیں خیال کہ ان کو سمجھ آئے گی۔ حالانکہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ کہاں پر یہ آپ کو مس گائیڈ کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کے ساتھ غلط بیانی کر رہے ہیں، آپ کو کراس کر رہے ہیں، آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ چیزیں آپ کو سمجھنی چاہیے۔ نون لیگ کا جو بیڑا غرق ہے وہ 70 سے 80% مریم نواز نے ہی کیا ہے۔ مریم نواز کا ایک بیان ہے کہ 70 سے 78 جو پی ٹی آئی آفیشلز ہیں، ارکان ہیں، وہ نون لیگ سے رابطے میں ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں نون لیگ کا ٹکٹ دیا جائے۔ اور یہ میں دعویٰ کرتا ہوں، یہ میرا دعویٰ ہے کہ نون لیگ کو اپنے جو اس کے کارکنان ہیں آنے والے الیکشن میں ٹکٹس دینے کے لیے منتیں کرنی پڑیں گی۔ میرا یہ بیان لکھ لیں کہ آنے والے جو الیکشنز ہیں، چاہے یہ ضمنی انتخابات ہیں یا جنرل الیکشن ہوں گے، اس میں اپنے کارکنان کو الیکشن لڑنے کے لیے اور ٹکٹ دینے کے لیے منتیں کرنی پڑیں گی۔ اور اب بھی یہ میرے ذرائع کہتے ہیں کہ نون لیگ کے جو کافی سارے ارکان ہیں، سیاستدان ہیں، پولیٹیشنز ہیں، جو سینئر ہیں، وہ پی ٹی آئی سے رابطے میں ہیں کہ ان کو ٹکٹس دیے جائیں۔ لیکن پی ٹی آئی کے پاس اس وقت، کیونکہ آلریڈی وہ پہلے دھوکہ کھا چکے ہیں، دھکے کھا چکے ہیں، کافی سارے پی ٹی آئی ارکان جو ہیں وہ لوٹا بنے ہیں، مزید بھی بننے والے تھے۔ اب وہ لوگ بھی جو لوٹا بننے والے تھے، وہ لوگ بھی تحریک انصاف یعنی کہ چیئرمین عمران خان کی نظر میں ہیں۔ تو اس وقت اس بار جو ٹکٹس ہے وہ عمران خان سوچ سمجھ کر دے رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پارٹی کا صدر جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کو بنا دیا گیا۔ دیکھیں، ہمارا جو تجربہ کہتا ہے
हमारा छोटा मोटा तजर्बा, इतना बड़ा तजर्बा नहीं है। हमें जुमा 8 दिन ही हुए हैं सियासत पर नज़र रखे हुए, लेकिन थोड़ी बहुत जो समझ लगती है हमें वो ये कि आने वाले दिनों में इमरान खान साहब ने ये जो फ़ैसला की है पार्टी सदर परवेज़ इलाही को बनाकर, मेरे हिसाब से ये गलत साबित होगा। हो सकता है कि नुकसान हो और ये भी हो सकता है कि ना हो, और कबल अज़ वक्त इस पर बात करना जो है ना मुनासिब नहीं है। तो मरीम नवाज़ पर हम बात कर रहे थे कि मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो अपनी पार्टी को ख़ुद ही डैमेज कर रही हैं और बढ़ चढ़ कर और अवाम का दिल जीतने के लिए झूठ बोल रही हैं। देखें इमरान खान का बयान, वो भी मैंने पोस्ट किया है फेसबुक पर, जो मेरी आईडी है उस पर। सोशल मीडिया पर हमारी भी काफ़ी जो है ना बहस होती है, हम तज्जिए भी करते रहते हैं छोटे मोटे। उन्होंने बयान दिया था कि चंद दिन कबल की बात है कि इमरान खान साहब जो हैं वो डर कर बिल में छुपे हुए हैं। वो बीमारी का बहाना बनाया हुआ उन्होंने, जिस तरह वो टांग का बहाना बनाया हुआ, वो कहते हैं कि इन्होंने बहाना बनाया हुआ है और उनको ठीक है एहतियात करनी चाहिए, लेकिन ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। इमरान खान साहब फिर क्यों डरते हैं, ये उनका बयान है। इमरान खान, उनका कहने का मकसद ये था कि इमरान खान साहब डरपोक हैं, वो जो गिरफ़्तारी से डरते हैं, जेल जाने से डरते हैं। हालांकि वो अटेंड भी कर रहे हैं पेश हैं और बैठे भी पाकिस्तान में हैं, और उसका कोई पता नहीं है। जो 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर भागा हुआ लंदन, जो चंद हफ्तों के लिए गया था, उसका कुछ पता नहीं है। देखें 4 साल हो गए नवाज शरीफ साहब को, और उसकी जो क़ियादत है अब वो उसके बयानात और उसके दामों से भी उकता चुकी है। इसलिए जो नून लीग के पॉलिटिशियंस हैं, के रहनुमा हैं, वो भी अब उम्मीद है कि नून लीग के टिकट से नहीं लड़ने वाले। अच्छा, अब ये देख लें कि गर्मियाँ भी आ गई हैं, दोबारा मच्छर भी आ गए, लेकिन वो भागा हुआ 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर वो अभी तक वापस नहीं आया। ठीक है, मरीम नवाज़ साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब डर के छुप कर बिल में छुपे हुए हैं, छुप कर बैठे हैं, अदालतों में पेश नहीं हो रहे, जबकि सबको पता है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। पहले भी उस पर एक अटैम्प्ट हो चुका है, इससे किसी को शक नहीं होना चाहिए कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। तो एहतियात, ये तो सुन्नत है, अपनी जान की हिफाजत करना सुन्नत है। तो क्या फिर एक दूसरे बयान में कह रही हैं मरीम नवाज़ साहिबा कि कॉपीराइट का मसला आ जाता है, वरना मैं उसका जो वीडियो बयान है वो मैं आपको सुनवा देता, और उम्मीद है कि आप सब लोगों ने सुने भी होंगे। वो गारंटी मांग रही हैं कि अगर गारंटी दी जाए कि नवाज़ शरीफ साहब की जान को ख़तरा नहीं होगा तो हम नवाज़ शरीफ साहब को आज ही बुलवा लेंगे। ये चीज़ जो पीडीएम कारकुन हैं, जो मेरे हिसाब से समझना चाहिए, और ये बदकिस्मती है कि एजुकेशन, हमारे पास तालीम तो है लेकिन हम अपनी अक्ल को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, या करना नहीं चाहते, या पर्सनलिज्म में हमने ये चीज़ें जो है ना बैकडोर पे, बैक पोस्ट पे जो है ना फेंकी हुई हैं। तो मरीम नवाज़ के जो जलसे हो रहे हैं, आप उनके बयानात नोट करते जाएं। अगर उस पर आप तहकीक करें तो 80% झूठ ही झूठ और आवाम को बेवकूफ़ बनाने वाले। एक और मामला है ज़िले शाह वाला, वो आपको पता है कि उसकी रिपोर्ट आ चुकी है। पुलिस का बयान था कि वो एक्सीडेंट में जो है ना वो हलाक हुआ है। पुलिस जो डॉक्टर्स की रिपोर्ट है, मेडिकल रिपोर्ट है, वो 26 मकामात ऐसे हैं जिस पर वो तशद्दुद के जो निशानात पाए गए, तशद्दुद भी बहुत ही सख्त, बहुत ही गहरा। एक बहुत ही अफसोसनाक जो पॉइंट है, जो टार्चर है, वो ये है कि उसके नाजुक अज़ा पर भी तशद्दुद किया गया है, और ये अनफॉर्चुनेट है, ये हमारे लिए बदकिस्मती की बात है। और ज़िले शाह मामला जो है वो इंटरनेशनल जो है ना फोरम पर रिपोर्ट हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इसको रिपोर्ट किया है, अमेरिका ने भी रिपोर्ट किया और मज़म्मत भी की है, और लवाहिकीन के लिए दुआ भी की है। तो ये हमारे लिए बदकिस्मती है। हमारे जो इदारे हैं, ये उसका जो है हिसाब देना पड़ेगा। 26 मकामात हैं जहाँ पर तशद्दुद किया गया, टार्चर किया गया, जिनमें से 7 जो हैं उसके चेहरे पर हैं, गहरे ज़ख़म हैं, और उसके दिमाग पर जो है वो उसका जो है ना डैमेज किया गया है, और उसको जिस तरह की सट है
وہ ماری گئی ہے، ہٹ کیا گیا اس کے دماغ کو، دماغ میں خون جمنے اور لوبے میں اور جگر میں خون بھرنے کی وجہ سے بھی ہلاکت ہوئی ہے، دماغ میں بھی خون بھر چکا تھا اور کافی سارا جو تشدد کیا ہے اس کی بھی تاب نہیں لا سکا وہ بیچارہ سائیں تھا جس کو سائیں بولتے ہیں، اور ذہنی طور پر وہ تھوڑا ایب نارمل تھا۔ یہ وہ انسان تھا کہ جس کو بولتے تھے کہ وہ عمران خان کے نعرے لگاتا تھا، اللہ معاف کرے بولا نہیں جا رہا، وہ عمران خان کے نعرے لگاتا تھا، اور جب اس کو روکتے تھے وہ بیچارہ اور زیادہ ہوتا تھا، وہ جذباتی ہو جاتا تھا۔ اور عارف حمید بھٹی صاحب کے بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم خود بھی اس کا خیال رکھتے تھے، اس کو کپڑے دینا، اس کا خیال رکھنا، اور یہ سب وہ لوگ بھی کرتے تھے، اور جس بات سے اس کو روکتے تھے وہ وہی بات کرتا تھا، اور وہ ان کا خدشہ ہے کہ شاید پولیس نے کسی بات سے روکا ہے، نعرے بازی سے روکا ہوگا، اور وہ نہیں روکا ہوگا، وہ اور زیادہ تیز ہوتا تھا، جذباتی ہوتا تھا، جس کی بنا پر اس پر جو ہے نا تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہوگا۔ یہ چیز جو ہے عارف حمید بھٹی صاحب جو ہے نا یہ چیز کہہ رہے ہیں، اور جس طرح کا بھی یہ ہوا ہے، اتنے زیادہ تشدد نازک اعضاء پر، یہ ایکسیڈنٹ نہیں ہے، یہ بھانڈا جو ہے نا وہ پھوٹ چکا ہے، اس پر جو ہے نا 4 لوگوں پر مقدمات کیے جائیں گے، یہ فواد چودھری صاحب جو ہے نا کلیم کر چکے ہیں۔ ہمارے جو نگران کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ ہیں، چیف منسٹر، اس کے خلاف جو CCPO ہیں اس کے خلاف بھی کیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ جو وزیر داخلہ ہیں اس پر بھی کیا جائے، IG پر بھی کیا جائے گا، کیونکہ ان کی نگرانی میں یہ سارا کچھ وہ خود اس کو جو ہے نا ایگزیکیوٹ کر رہے تھے، اور مقدمہ جو ہے یہ کیا جائے گا۔ اور یاد رکھیے گا 25 مئی واقعہ زمان پارک والا، یہ جو جیل روڈ پر ہوا ہے، کینال روڈ پر ہوا ہے، اس کے ویژولز جو ہیں وہ سیو کرتے جا رہے ہیں PTI والے، PTI آفیشلز، عمران خان صاحب جب وہ اقتدار میں آئیں گے، اپنی شاید وہ چیزیں اپنے ساتھ کیے گئے وہ جو ظلم ہیں، ناجائز مقدمات ہیں، اپنے اوپر جو مارڈرس جو اٹیک ہوا ہے وہ بھی شاید معاف کر دیں، لیکن جو اس کے کارکنان کے ساتھ ہوا ہے وہ کبھی معاف نہیں کریں گے۔ اس کا جو ہے مینٹلی طور پر ان کو تیار رہنا چاہیے، ظلم کوئی بھی کرے اس کی مذمت کرنی چاہیے، چاہے PTI عمران خان، دیکھیں عمران خان دور میں بہت کم چیزیں ہوئی ہیں، یہ بہت بڑا ملک ہے، ٹھیک ہے، اس میں کچھ غلط بھی ہوتا ہے، لیکن جب اس کو کوئی آفیشل سپورٹ کرے، حکومتی لیول پر جب اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے تو پھر وہ بھی ذمہ دار ہوتے ہیں۔ تو اس کا حساب جو ہے وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ جس نے اس بیبے بندے کو، شریف انسان کو، سائیں بندے کو، جنہوں نے اتنا تشدد کر کے مارا ہے، وہ کیسے سکون کی نیند سوئیں گے؟ اگر ان کے بچوں کے ساتھ، کیا ویسے اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو کسی کے ساتھ بھی، اگر مریم نواز کے بیٹے کے ساتھ اس طرح کوئی تشدد زدہ لاش ملی مریم نواز کے بیٹے کی، اور عوام کہے اور ادارے کہیں کہ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے یا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو کیا گزرے گی اس پر؟ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔